अस्सलाम वालेकुम। अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। मौसम सरमा की आमद पर सदर शी जिनपिंग का आफत ज़दा इलाकों का दौरा। चीन के नायब वजीर आज़म हे ली फोंग का दौरा अमरीका और अमरीकी वजीर ख़जाना जेनेट येलन के साथ बातचीत। फ़लस्तीन इसराइल तनाज़े पर सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास। और अब खबरें तफसील के साथ। नवंबर की आमद के साथ ही शुमाली चीन में मौसम सरमा का आगाज़ हो चुका है। 10 तारीख को चीनी सदर शी जिनपिंग ने 3 माह कबल सैलाब की जद में आने वाले बीजिंग और सूबा हेबे के दही इलाकों का दौरा किया और आफत ज़दा इलाकों की तामीर नौ की सरगर्मियों का मुआयना किया। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि मौसम सरमा में हर एक मुतासरा घर के लिए हीटिंग का अच्छी तरह बंदोबस्त किया जाए। खेती बाड़ी आफत के बाद तामीर नौ के कामों का एक अहम हिस्सा है। चीनी सदर ने ज़राई इलाकों का जायज़ा लिया और निशानदेही की कि अनाज की पैदावार किसानों की खुशहाली से लेकर मुल्क की फूड सिक्योरिटी से ताल्लुक़ रखती है, जिस पर पूरी तवज्जो दी जानी चाहिए। इसके अलावा सदर शी ने आफत ज़दा इलाकों के अवाम के लिए हीटिंग की सहूलियात और मकामी कारोबार के बारे में मालूमात लीं और मकामी हुकूमतों पर जोर दिया कि वो तमाम ज़रूरी इमदादी इक़दामात इख्तियार करें ताकि मुतासरा लोगों को दरपेश मुश्किलात को दूर किया जा सके। इसके साथ चीनी सदर ने आबी तनसीबात, सड़कों और मकामात की मुरम्मत और तामीर नौ समेत दीगर उमूर पर भी अहम हिदायत जारी की। 10 नवंबर को निस्फ सदी पर मुहित दोस्ती फिलाडेल्फिया ऑर्केस्ट्रा के दौरा चीन की 50वीं सालगिरह की याद में एक कॉन्सर्ट बीजिंग में मुनक्किद हुआ। सीपीसी की मरकज़ी कमेटी के सियासी ब्यूरो के रुकन और सीपीसी की मरकज़ी कमेटी के पब्लिसिटी डिपार्टमेंट के सरबरा ली शोले ने कॉन्सर्ट में शिरकत की। उन्होंने फिलाडेल्फिया ऑर्केस्ट्रा के सदर और सीईओ माटियास के नाम सदर शी जिनपिंग का जवाबी खत पढ़कर सुनाया और तकरीर की। ली शोले ने निशानदेही की कि सदर शी जिनपिंग का जवाबी खत चीन और अमेरिका के दरमियान अवामी सकाफती तबादलों को गहरा करने की अहमियत की मुकम्मल अक्कासी करता है और चीन और अमेरिका के दरमियान हमागीर सकाफती तबादलों और ताउन को वसअत देने के लिए उनकी पुरजोश तवक्कुआत हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि सकाफती तबादले और बाहमी सीखने के अमल में चीन और अमेरिका के दरमियान अवामी रवाबित को फ़रोग़ देने और दो तरफ़ा ताल्लुकात के लिए राय आमा की ठोस बुनियाद बनाने में हमेशा देर पा और मुनफरिद किरदार अदा किया है। चीन अमेरिका समेत दुनिया भर के सकाफती इदारों और फ़नकारों के साथ मिलकर मुश्तरका तौर पर ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव को अमली जामा पहनाने और फ़न से मुश्तरका मोहब्बत की बुनियाद पर तबादलों को मजबूत बनाने के लिए तैयार है। उम्मीद है कि चीन और अमेरिका के सकाफती और फ़नी हलकों के दोस्त मिलकर चीन और अमेरिका के अवाम के दरमियान बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम को फ़रोग़ देने के लिए सकाफती ताकत का हिस्सा डालेंगे। चीन के नायब वज़ीर आज़म और चीन अमेरिका इक़्तिसादी और तिजारत के उमूर में चीनी फ़रीक के रहनुमा हे ली फोंग 8 से 12 नवंबर तक अमेरिका के दौरे पर हैं। इस दौरान उन्होंने अमेरिकी वज़ीर ख़जाना येलन के साथ मुतअद्दिद उमूर पर बातचीत की। दोनों फ़रीक दोनों सरबराहान मुमलिकत के दरमियान तय पाने वाले अहम इत्तफ़ाक़ राय को अमली जामा पहनाने सैन फ्रांसिस्को में दोनों सरबराहान मुमलिकत के दरमियान होने वाली मुलाकात के लिए इक़्तिसादी नताइज की तैयारी और चीन अमेरिका इक़्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात को सेहतमंद और मुस्तहकम तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए पुरज़्म हैं। दोनों फ़रीक़ों ने चीन अमेरिका इक़्तिसादी ताल्लुकात, चीन अमेरिका और आलमी मईशत, आलमी चैलेंजों और एक दूसरे के ख़दशात पर तबादला ख़याल किया। चीन ने वाज़े तौर पर अमेरिका की जानिब से चीन की सरमायाकारी और चीनी कंपनियों पर पाबंदियों और दबाव, चीनी बरामदात पर कंट्रोल और चीन पर इजाफी महसूलात के बारे में अपने ख़दशात का इजहार किया और मामलात की बेहतरी के लिए अमेरिका से ठोस इक़दामात का मुतालबा किया। फ़रीक़ैन दर्जे ज़ैल अहम इत्तफ़ाक़ राय पर पहुँचे। राबतों को मजबूत बनाने, इत्तफ़ाक़ राय हासिल करने, इख्तलाफ़ात को कम करने और गलत फ़हमियों से बचने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। चीन अमेरिका इक़्तिसादी और मालियाती वर्किंग ग्रुप के क़याम और इजलासों के इनेकाद का खैर मकदम किया गया। फ़रीक़ैन के रहनुमाओं के दरमियान बराह रास्त और बाकायदगी से बातचीत करने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। इस बात पर जोर दिया गया कि चीन और अमेरिका इक़्तिसादी डी कपलिंग के ख़्वाहां नहीं हैं और सेहतमंद इक़्तिसादी ताल्लुकात की तरक्की का खैर मकदम किया जाता है ताकि दोनों ममालिक के कारोबारी इदारों और कारकुनों के लिए बराबरी का मैदान फराहम किया जा सके और दोनों अवाम की फलाह व बहबूद को बढ़ाया जा सके।
اقتصادی ترقی، مالی استحکام اور ضابطے سمیت مشترکہ چیلنجوں سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ موسمیاتی تبدیلی سے متعلق معاشی مسائل، کم آمدنی والی اور ابھرتی ہوئی معیشتوں میں قرض کے مسائل کے بارے میں تعاون پر اتفاق کیا گیا۔ بین الاقوامی معاشی ڈھانچے کو مضبوط بنانے، بین الاقوامی مالیاتی فنڈ کے لیے بامانی کوٹے میں اضافے کو فروغ دینے اور نئے کوٹا فارمولے کے ذریعے کم نمائندگی والے اراکین کی آواز کو بڑھانے اور کثیر و جہتی ترقیاتی بینکوں کی اصلاحات کو تیز کرنے پر اتفاق کیا گیا تاکہ انہیں بہتر اور زیادہ مؤثر بنایا جا سکے۔ 11 تاریخ کو سنکیانگ آزاد تجارتی زون کے تحت کاشغر زون کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی۔ کاشغر زون کا رقبہ 28.48 مربع کلومیٹر ہے۔ کاشغر آزاد تجارتی زون میں زرعی پیداوار کی پروسیسنگ، ٹیکسٹائل، الیکٹرانک مصنوعات، انٹرنیشنل لاجسٹکس، سرحد پار آن لائن کمرشل اور جدید سروس ٹریڈ سمیت صنعتی اور کاروباری اداروں کے لیے جامع سروسز اور سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اس کے علاوہ ہمسایہ ممالک کے ساتھ تعلیم، سائنس اور ٹیکنالوجی، طب اور صحت اور مالیات سمیت دیگر اہم شعبوں میں باہمی تعاون کو فروغ دیا جائے گا۔ سنکیانگ آزاد تجارتی زون کا کل رقبہ 179 مربع کلومیٹر ہے، جس میں ارمچی، کاشغر اور خارگوس 3 زونز شامل ہیں۔ 10 نومبر کو چین پاکستان مشترکہ بحری مشق سی گارڈین 3 میں حصہ لینے والے چینی جنگی جہازوں نے پاکستان کے شہر کراچی کی بندرگاہ پر اپنی اسمبلی مکمل کی۔ پاک بحریہ کے افسران اور سپاہیوں، پاکستان میں چینی سفارت خانے اور کونسل خانوں، چینی سرمایہ کاری سے چلنے والے اداروں کے اہلکاروں اور پاکستان میں مقیم چینیوں کی جانب سے چینی افسران اور سپاہیوں کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ اس کے بعد مشق میں شرکت کرنے والے چینی بحری جہاز پاکستان میں مقیم چینیوں کے لیے کھولے گئے۔ یہ تیسرا موقع ہے کہ چینی اور پاکستانی بحری افواج نے مشترکہ مشقوں کا یہ سلسلہ منعقد کیا ہے۔ مشترکہ مشق کا مقصد چین اور پاکستان کے درمیان ہمہ موسمی تصویراتی تعاون پر مبنی شراکت داری اور روایتی دوستی کو مزید گہرا کرنا اور دونوں افواج کے درمیان حقیقی جنگی تربیت کی سطح کو مزید بہتر بنانا ہے۔ سعودی عرب کے وفد کے مطالبے پر 10 تاریخ کو سلامتی کونسل میں غزہ کی انسانی صورتحال پر ایک ہنگامی اجلاس منعقد کیا گیا۔ اقوام متحدہ میں چین کے مستقل نمائندے جانگ جون نے اپنی تقریر میں کہا کہ اس وقت فائر بندی، عام شہریوں کی حفاظت، جانوں کے بچاؤ اور امدادی سامان کی فراہمی کی بحالی کی اشد ضرورت ہے۔ اجلاس کے آغاز پر سعودی عرب کے وفد کی اپیل پر سلامتی کونسل کے اراکین نے فلسطین اسرائیل حالیہ تنازع میں ہلاک ہونے والے عام شہریوں کی یاد میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی۔ چینی نمائندے جانگ جون نے اپنی تقریر میں کہا کہ غزہ کی صورتحال انسانی بحران اور یہاں تک کہ انسانیت کا بحران ہے۔ پوری دنیا کو اس بحران کو فوری طور پر بند کرنے کے لیے آواز اٹھانی چاہیے۔ سلامتی کونسل کو مٹھی بھر ممالک کی جانب سے رکاوٹوں کو دور کر کے ذمہ دارانہ اقدامات اختیار کرنے چاہئیں تاکہ انصاف اور امن کا تحفظ کیا جائے۔ چین عالمی برادری کے ساتھ مل کر جلد از جلد فائر بندی، فلسطین اور اسرائیل کے پرامن بقائے باہمی اور مشرق وسطیٰ میں دیر پا امن اور استحکام کے قیام کے لیے انتھک کوشش کرنے کے لیے تیار ہے۔ سعودی عرب کی وزارت خارجہ نے 11 تاریخ کو اعلان کیا کہ اسی روز ریاض میں اسلامی تعاون تنظیم عرب اور دیگر اسلامی ممالک کی مشترکہ خصوصی سمٹ کا انعقاد کر رہی ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے 10 تاریخ کی شام OIC کے وزرائے خارجہ کی سطح کے اجلاس کی صدارت کی، جس میں فیصلہ کیا گیا کہ مذکورہ سمٹ 11 تاریخ کو منعقد ہوگی، جس میں غزہ کی صورتحال پر غور و خوض کیا جائے گا۔ اس سے قبل ایران کی حکومت نے خبر جاری کی تھی کہ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی 11 تاریخ کو مسئلہ فلسطین پر OIC کی سمٹ میں شرکت کریں گے۔ یہ ایران اور سعودی عرب کی سفارتی تعلقات کی بحالی کے بعد ایرانی صدر کا پہلا دورہ سعودی عرب ہوگا۔ اور اختتام سے پہلے خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ موسم سرما کی آمد پر صدر شی جن پنگ کا آفت زدہ علاقوں کا دورہ، چین کے نائب وزیر اعظم ہیری فونگ کا دورہ امریکہ اور امریکی وزیر خزانہ جینٹ یلن کے ساتھ بات چیت، فلسطین اسرائیل تنازع پر سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔